वेलकम बैक नाजरीन। शेख साहब, मैं ये भी जानना चाहूँगा कि जब गंडापुर साहब को हटाने के हवाले से फैसला हुआ तो आपको याद होगा कि सोहेल आफरीदी साहब के मुंतखब होने के हवाले से पीटीआई के चंद हलकों में बड़ी परेशानी भी थी कि कोई वोट इधर ना हो जाए या कोई एमपी इधर ना हो जाए, और लेकिन सोहेल आफरीदी साहब जो हैं वो मुंतखब हो गए। फिर उसके बाद अपोजिशन लीडर्स के हवाले से मामला सामने आया। ये वो मुतालबात थे जो पीटीआई के तस्लीम हुए, जो कि आपके मुताबिक आपका आइनी हक था और वो नोटिफाई हो गए। सर, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि सोहेल आफरीदी साहब का मुंतखब होना हो या अपोजिशन लीडर की अपॉइंटमेंट के हवाले से नोटिफिकेशन होना हो, ये सारी चीज़ें तो हो गई। पीटीआई इन फैसलों के बाद क्या हासिल कर सकी है? पहली बात तो ये है कि सोहेल अफरीदी का चीफ मिनिस्टर बनना किसी का कोई आसान नहीं था। जी जितना उसको डील, आप तो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे पता नहीं हमने कोई डील के तहत अपना चीफ मिनिस्टर जो है वो इलेक्ट करवा लिया है। शेख साहब माजरत सर, मैंने डील के हवाले से कोई बात नहीं, मैंने कहा आपको याद होगा कि आप ही के तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं कि कोई एमपी हमारा इधर उधर ना हो जाए। मैंने बिल्कुल यही अल्फाज कहे। वो तहफुजात तो नहीं, आपके पास मैंडेट था आपके वोटर से सर वहाँ नहीं पे। तहफुजात नहीं, खदशात होते हैं जी ना। जब भी जी कोई जी। इलेक्शन होता है, इलेक्शन छोटा हो या बड़ा हो, हाँ ऐसा खदशा जरूर होता है। मगर जी। उन्होंने जो करना था वो कर लिया। उन्होंने, हुकूमत ने, आप देखें कि 15 दिन तक इस्तीफा ही जो है वो उसका कबूल नहीं किया। मंजूर नहीं उस करा। गवर्नर ने, जो गवर्नर पूरे 18 महीने उसके साथ मतलब है कि कुत्ते दा वैसी, मगर जिस वक्त ये आया तो उसने इनकार कर दिया। तो क्या समझते, कोइंसिडेंस था? हम्म। इस पे 3 दफा चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर ने 3 दफा इस्तीफा दे के दिया। एक दफा, दूसरी दफा, तीसरी बार, क्योंकि मान नहीं जी, चेक करेंगे जी, कंफर्म करेंगे जी। फिर ही हैड टू गो ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस एंड से इट इन हिज स्पीच दैट आई हैव रिजाइंड, आई हैव रिजाइंड, आई हैव रिजाइंड। तो वो को हम पे किसी ने मेहरबानी की थी? असी तो इन्होंने अपना उत्थे भी पूरा जोर लाया सी। इन्होंने अपने कैंडिडेट तक फाइल किए थे। आप एक जी एप्लीकेशन पेशावर हाई कोर्ट में वो भी आई थी, अगर आप वो भी देखें तो। जी सर, बिल्कुल याद है। हाँ, तो वो हमने अपने जोर से किया। किसी की कोई मेहरबानी नहीं है, कोई इसको क्रेडिट लेने की कोशिश ना करे। नंबर एक। नंबर दो, अपोजिशन लीडर्स का भी आप देख लें कितना डिले हुआ, कब नॉमिनेट किया गया और कितना अरसा जो है उसको नहीं किया। वो अपोजिशन का हक होता है, अगर किसी ने दिया तो कोई साढ़े तक को मेहरबानी की थी उन्होंने। अपना तो नहीं जी लाना सी ना उन्होंने। ये कोई हाँ। सरकारी मुलाजमत तो नहीं थी कि जे उन्होंने बंदा ना लाओ तो मेरा ला छो। अपोजिशन ने विचों ही अपोजिशन का लाना सी। हम्म। वो अपना तो लगा नहीं नहीं सी नहीं, सकते। शेख साहब मेरा सवाल भी बेसिक यही था कि जो चलें गंडापुर साहब के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात खान साहब को थे या जो लीडरशिप अगर थे, तो जो आप लोग समझते थे कि अचकज़ई साहब बन जाएंगे अपोजिशन लीडर, उनको मैंडेट है, वो मुज़ाकरात करेंगे, सोहेल आफरीदी साहब आ जाएंगे तो गंडापुर साहब से ज़्यादा मुतहरिक होंगे, वो सर हो गए। मेरा बेसिक सवाल ही यही था कि उसके बाद क्या पीटीआई जो समझती थी नतायज हासिल करना, वो आप लोग हासिल कर सके हैं सर? देखें, क्योंकि ये तहरीक है और अपेरेंटली तो शायद जो नतायज थे उस तरीके से देखें, तहरीकें जो होती हैं ना, इसमें एक कदम आगे एक कदम पीछे, हर दफा नतायज आपकी अपनी मर्जी के बगैर नहीं निकलते। बट द थिंग इज दैट यू मस्ट keep fighting for it, for your cause peacefully. And as a political party, we have been doing that. तो मैं ये समझता हूँ कि हम उसको एप्पल एंड ऑरेंजेस में नहीं कर सकते हैं। उसी तो उसकी कीता दे आया थे, उसकी कीता जो जिस तू हो सकता है, जो जिस जोगा आप कर रहे हैं, बस जो जिस जोगा होता है सो ही करना होता है, कर रहे हैं सारे। पिछला भी अपने जिस जोगा सी कर रहे सी, भी जिस जोगा कर रहे हैं, अल्लाह खैर सलाह। अच्छा, लेकिन सर अली मोहम्मद खान साहब से हमारी गुफ्तगू हो रही थी या शौकत यूसुफजई साहब से, वो भी ये समझते हैं कि कुछ तहफ़्फ़ुज़ात उनको हैं जो वो पार्टी के सामने रखेंगे और उनके मुताबिक शायद जो फैसले करने चाहिए उनमें ताख़ीर हो रही है। आप इससे इत्तफ़ाक़ करते हैं सर कि वाकई ताख़ीर हो रही है? खान साहब की मैं रिहाई तो हो, आई एम द सेहत हो। इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी ऑफ द पार्टी, तो मैं तो इस किस्म की कोई बात नहीं करूंगा। अगर इस किस्म की कोई बात होगी भी सही तो दैट शुड नॉट हैव बीन सेड पब्लिकली ऑन द पब्लिक फोरम। दोज आर आवर इंटरनल मैटर्स। सो मुझे तो एज फार एज आई एम कंसर्न मुझे कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है। मैं अच्छा, समझता हूँ कि लेकिन सर मैंने आपको वन लाइनर में गल मुका दी थी। मैं कहा जो जिस जगह होता है वही कर सकता है, बस जो जिस जगह होया कर लेगा, अल्लाह का फैसला। लेकिन सर जो खान साहब की सेहत के हवाले से आपको तहफ़्फ़ुज़ात थे, फिर बुशरा साहिबा के हवाले से कुछ रिपोर्ट्स आईं। अब ज़ाहिर है आप लोगों की मुलाकात तो हो नहीं रही, कोई इन्फॉर्मेशन, कोई मालूमात, कोई पैगाम सर पहुंचा है पार्टी के पास कि इस वक्त उनकी सेहत कैसी है या उस कुछ हवाले नहीं, से कुछ पीटीआई क्या नहीं, कर कुछ रही नहीं, दैट्स स्टिल इन द डार्क एंड वी हैव बीन वेरी कंसर्न्ड। एंड हमने बारहा कहा कि जो पर्दादारी है, जिसमें आप शिफा इंटरनेशनल का हम कह रहे हैं, फैमिली के एक बंदे का हम कह रहे हैं, हम जाती मॉलेज का उस पैनल के अंदर एक आदमी मांग रहे हैं, हमारी तो कोई बात पूरी नहीं की। तो फिर उसके बावजूद खान साहब को ले आते हैं और इंजेक्शन लगा के फिर वापस ले जाते हैं। तो देन व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस होल मिस्ट्री?
So that basically causes concern, اور اس کی وجہ سے ہمارے لوگ پریشان ہیں، لوگ بے چین ہیں، اچھا عوام بے چین ہے، ان کا ووٹر بے چین ہے، ایسے ہی ہے. ہاں شیخ صاحب دو سر مختصر سوالات ہوں گے میں آپ کے سامنے رکھوں گا. پلیز. ایک تو ایوان صدر میں ایک اجلاس ہوا اور حکومت کے حوالے سے جو آپ کے تحفظات ہیں اس کے باوجود سہیل آفریدی صاحب نے کہا کہ ہم تحفظات کے باوجود اجلاسوں میں جا رہے ہیں لیکن حکومت جو ہے وہ فلیکسیبلٹی شو نہیں کر رہی. اسی اجلاس میں ایک فیصلہ ہوا تھا کہ جو این ایف سی کے تحت فارمولہ ہے، این ایف سی فارمولے کے تحت جو سبسڈی کے حوالے سے برڈن ہے وہ صوبے شیئر کریں گے. کیا پی ٹی آئی اس حوالے سے کوئی فیصلہ صوبائی حکومت فیصلہ کر چکی ہے سر کہ جو حکومت کی طرف سے تجاویز آ رہی ہیں اس پہ کیا کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں میری آج بھی مزمل صاحب سے بات ہوئی تھی. دیر آر تھنگس اسٹل گوئنگ آن. تو جب تک کوئی کنکلوسو حکومت خود وہ بات نہ کر لے یا شفیع جان یا چیف منسٹر کو بات نہ کر لے، میرا کہنا اس سے پہلے مناسب نہیں ہے. مگر بہرحال دے آر ناٹ ہیپی ود ہاؤ کے پی از بینگ ڈیلٹ بائی دی فیڈرل گورنمنٹ. اچھا ٹھیک ہے سر، ایک آخری مختصر سوال کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو حال ہی میں بڑی ملاقاتیں رابطے تھے، کیا کوئی بات چیت کوئی رابطے ابھی بھی ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ اب چیزیں تبدیل ہو چکی ہیں اور رابطے جو ہیں وہ منقطع ہو گئے ہیں؟ پی ٹی آئی کے مولانا صاحب کے ساتھ جی سر. دیکھیں سر، پی ٹی آئی انڈر دی انسٹرکشنز آف عمران خان صاحب hammered this thing کہ جی ڈسپائٹ بینگ دا بگر پارٹی ہم جی جی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ترمیم کے حوالے سے بار بار ان کے گھر جاتے رہے، ان کے پاس جاتے رہے، اور ہماری بڑی خواہش تھی کہ وہ جو ہے ہی شوڈ ناٹ ووٹ ود دی گورنمنٹ، بٹ ہی اینڈڈ اپ ووٹنگ ود دی گورنمنٹ. اسٹل ہم نے اپنا کانٹیکٹ ختم نہیں کیا بیکاز خان صاحب ساری اپوزیشن کو یونائٹڈ دیکھنا چاہتے تھے. ٹھیک ہے جی، تو ہم نے اس کو ختم نہیں کیا، بٹ وی کیپٹ اٹ ٹو اے منیمم لیول. سیاست ہے. کل خان صاحب تو چاہتے ہیں کہ ایک متحدہ وہ ہو جائے، تو پھر اس پہ a time came when he had some concern about the local concern کہ ڈیرہ اسماعیل خان ہے اور یہ ہے فلانی سیٹ اور ایسے ویسے، وہ جو بھی ان کی کنسرنس تھیں وہ ہم تک پہنچائی گئی. وہ جس شخص کے حوالے سے تھی اس نے سرنڈر کیا، اس نے کہا خان صاحب کا حکم ہے، جو خان کہے گا میں تیار ہوں. ہم نے انہیں کنوے کر دیا کہ all the concerns will be addressed according to your wishes, so you be part of this joint bigger opposition. بٹ انہوں نے اپنا ایک اجلاس کیتا تے اس اجلاس وچ پھر انہوں نے کہا جی میری شورا نہیں مندی، اسی ایشو ٹو ایشو تے تواڈے نال کھڑے ہوواں گے بٹ فارملی وی ول ناٹ جوائن دی الائنس. دس از واٹ ہیپن. اچھا سر، وہ جو جس شخص کے سرنڈر کرنے کی آپ بات کر رہے ہیں ان کا نام اگر آپ لے علی امین خان جی. علی امین خان نے کیا کہ اگر خان کہتا ہے کہ انہیں کوئی وہاں پہ سیٹ دینی ہے تو میں سیٹ بھی دے دوں گا وہاں پہ، اگر ان کو خان کے حکم پہ. میں ساری پچھلی باتیں بھلا دوں گا. انہوں نے کہا کہ حالانکہ ہم نے ان کو ٹھیک ٹھاک پھینٹی لگا کے ان کو ہم نے وہاں سے الیکشن ہروائے، اس کے باوجود اگر کوئی جو بھی وہ چیزیں، میں اس کی ڈیٹیل آپ سے نہیں شیئر کر سکتا، دیٹ وڈ ناٹ بی فیئر، جی مگر وہ جو بھی ان کے کنسرنس تھے، علی امین نے کہا جی کہ میں حاضر ہوں، جیسے پارٹی کہتی ہے میں حاضر ہوں، میں خان کی ذات سے یا خان کے مشن سے میری سیاست اوپر نہیں ہے. ظاہر بھی تھے ہم نے ایسی کنوے کیا، بٹ اسٹل انہوں نے کہا جی ساری شورا نہیں مندی تھے فارمل ایسی نہیں، ٹھیک ہے نہیں مندی پھر. بٹ یہ ہے کہ اب اچکزئی صاحب کا کیونکہ ان سے پرانا تعلق ہے، we have nominated Atakzei Saab to be the opposition leader. So if he wants to re-engage Maulana, PTI will have no issue. ٹھیک ہے شیخ صاحب، بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا. ناظرین، شیخ وقاص اکرم صاحب کی گفتگو آپ نے سنی جو پی ٹی آئی کے حوالے سے ایشوز سے، وہ چند سوالات ہم نے ان کے سامنے رکھے. یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد جو یو اے ای کو قرض کی ادائیگی کے حوالے سے معاملہ ہے اس پر ہم گفتگو کریں گے.